बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। बेटा आज के अपने लेक्चर में हम सबक काहिली है इसके मश्की सवालात करेंगे। हमने अपने पिछले लेक्चर में सबक काहिली के अल्फाज मायनी, इसके मुसन्निफ़ का अहम तारुफ और उसके निकात किए थे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने वो बड़े अच्छे तरीके से याद किए होंगे। तो आज के लेक्चर में हमारा जो सबक है काहिली, इसकी हम मश्क करते हैं। तो चलते हैं मश्क की तरफ। तो बेटा ये है हमारी मश्क। इसमें जो सवाल नंबर 1 है वो हम करेंगे मुख्तसर जवाब दें, यानी ये हमें जो सवालात दिए गए हैं हम इनके मुख्तसर जवाब देंगे। तो बेटा ये हमारी मश्क है, सवालात दिए गए हैं, हम इनके जवाबात करते हैं। तो सवाल नंबर 1 है बेटा हमारा, दिली कवा को बेकार छोड़ देने का क्या मतलब है। तो जवाब है इसका, दिली कवा को बेकार छोड़ देने का मतलब है कि अपनी ज़हनी क़ुव्वतों से काम ना लेना, यानी इंसान अपने आप को सोच, फ़िक्र और अमल से ला ताल्लुक़ करके बग़ैर किसी मकसद के पड़ा रहे। तो सवाल नंबर 2 है, कब सख्त काहिल और वहशी हो जाता है। यानी सवाल नंबर 2 है हमारा, इंसान कब सख्त काहिल और वहशी हो जाता है। तो जवाब है इसका, जब इंसान अपनी तालीम और अक्ल को काम में लाने के लिए आर्जी ज़रूरतों का मुंतज़िर रहे और अपने दिली क़वा को बेकार डाल दे, तो वो नहायत सख्त काहिल और वहशी हो जाता है। सवाल नंबर 3 है, किसी न किसी बात की फ़िक्र व कोशिश में मसरूफ़ रहना क्यों लाजिम है। यानी हमें किसी न किसी बात की जो फ़िक्र है, कोशिश है, इसमें मसरूफ़ रहना क्यों लाजिम है, क्यों ज़रूरी है। तो जवाब है, किसी न किसी बात की फ़िक्र व कोशिश में मसरूफ़ रहना लाजिम है ताकि हमें अपनी तमाम ज़रूरियात के अंजाम करने की फ़िक्र और मुस्तदी रहे और दिली क़वा को काम में लाया जाए ताकि वो बेकार ना होने पाए। यानी कि हमें किसी न किसी बात की, किसी न किसी काम की फ़िक्र व कोशिश में अपने आप को मसरूफ़ रखना ज़रूरी है ताकि हमारी जो ज़रूरियात हैं उनको पूरा करने के लिए, ज़रूरियात को पूरी करने के लिए मेहनत करें और हमारी जो दिली कुव्वा है, यानी दिल की जो कुव्वत है, हमारी दिल की जो ताकत है, उसको हम काम में लाएं ताकि वो बेकार ना हो। सवाल नंबर 4 है, कौम की बेहतरी कैसे मुमकिन है। तो बेटा इसका जवाब है, जब तक हमारी कौम से काहिली यानी दिल को बेकार पड़ा रखना ना छूटेगा, उस वक्त तक हमको अपनी कौम की बेहतरी की तवक्को कुछ नहीं। दिली क़वा को काम में लाकर ही कौम की बेहतरी मुमकिन है। यानी जब तक हमारी कौम काहली को नहीं छोड़ेगी, सुस्ती को नहीं छोड़ेगी, उस वक्त तक हम अपनी कौम की बेहतरी की उम्मीद नहीं रख सकते, बेहतरी की तवक्को नहीं रख सकते, क्योंकि हम अपनी दिली कुव्वत को, दिली ताकत को काम में लाकर ही कौम की बेहतरी के लिए कुछ कर सकते हैं। तो बेटा ये था हमारा आज का लेक्चर, जिसमें हमने इस सबक के सवाल जवाब किए हैं। अब हम इसका सवाल नंबर 2 करेंगे। सबक काहिली के मतन को मद्देनज़र रखकर दुरुस्त जवाब की निशानदही दुरुस्त से करें, टिक से करें। तो बेटा ये सबक जो है, आपने इसकी जो रीडिंग है, जो पढ़ाई है, वो बहुत अच्छे तरीके से करनी है, क्योंकि बेटा मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया है कि जब तक हम सबक को अच्छे तरीके से नहीं पढ़ेंगे, इसकी मश्क जो है वो हम अच्छे तरीके से नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये सारे जो सवाल होते हैं ये सारे इसमें से सबक में से ही दिए जाते हैं, इसलिए इसकी रीडिंग जो है वो अच्छे तरीके से करना बहुत ज़रूरी है। तो नंबर 1 है बेटा, रोटी पैदा करने के लिए नहायत ज़रूरी है। इसके लिए हमें नीचे जो है ये 4 ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें जो दुरुस्त है उसे हम टिक करेंगे। रोटी पैदा करने के लिए नहायत ज़रूरी है। तो बेटा सबसे पहले है आराम,
نمبر 2 ہے محنت، نمبر 3 ہے سفارش اور نمبر 4 ہے خوشامد۔ تو بیٹا اس کا درست جو آپشن ہے، درست جواب جو ہے وہ ہے محنت، یعنی روٹی پیدا کرنے کے لیے نہایت ضروری ہے محنت۔ اس کا نمبر 2 ہے بیٹا لوگ بہت کم کاہل ہوتے ہیں۔ نمبر 1 بے فکر رہنے والے، نمبر 2 خوش گپیاں کرنے والے، نمبر 3 روزانہ محنت کرنے والے، نمبر 4 ہے خود میں مگن رہنے والے۔ تو بیٹا کم کاہل ہوتے ہیں یعنی کم سست ہوتے ہیں، کون سے لوگ ہوتے ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے روزانہ محنت کرنے والے، یعنی جو لوگ روزانہ محنت کرتے ہیں وہ کم کاہل ہوتے ہیں، کم سست ہوتے ہیں۔ تو اس کا درست جواب ہے روزانہ محنت کرنے والے۔ اگلا ہے بیٹا ہر ایک انسان پر لازم ہے۔ نمبر 1 اپنے بارے میں سوچے، نمبر 2 مزیدار کھانے کھائے، نمبر 3 حقے کے دھوئیں اڑائے، نمبر 4 ہے اپنے اندرونی قوا کو زندہ رکھے۔ تو اس کا درست جواب ہے بیٹا ہر ایک انسان پر لازم ہے اپنے اندرونی قوا کو زندہ رکھے۔ اگلا ہے بیٹا قوم کی بہتری کی توقع کی جا سکتی ہے۔ نمبر 1 کاہلی چھوڑ کر، نمبر 2 فکر مندی چھوڑ کر، نمبر 3 خوش و خرم رہ کر، یا نمبر 4 پریشان رہ کر۔ تو بیٹا اس کا درست جواب ہے نمبر 1 یعنی کاہلی چھوڑ کر۔ سوال نمبر 3 ہے بیٹا موزوں الفاظ سے خالی جگہ پر کریں، یعنی نیچے ہمیں جو ہے یہ کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، تو اس کی مدد سے جو ہے ہم نے خالی جگہ پر کرنی ہے۔ تو الف ہے بیٹا اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں سستی کرنا ڈیش ہے۔ تو یہ ہمیں آپشن دیے گئے ہیں بیٹا نیند، کاہلی، بیکاری، بے عملی۔ تو اس کا جو درست جواب ہے یعنی خالی جگہ میں جو لفظ آئے گا وہ ہے کاہلی، یعنی اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں سستی کرنا کاہلی ہے۔ بے ہے بیٹا جب اس کے دلی قوا کی تحریک سست ہو جاتی ہے اور کام میں نہیں لائی جاتی تو وہ اپنی ڈیش میں پڑ جاتا ہے۔ آپشن دیے گئے بیٹا انسانی خصلت، حیوانی جبلت، انسانی کمزوری۔ تو اس کا درست جواب ہے حیوانی خصلت، یعنی جب اس کے دلی قوا کی تحریک سست ہو جاتی ہے اور کام میں نہیں لائی جاتی تو وہ اپنی حیوانی خصلت میں پڑ جاتا ہے۔ جیم ہے بیٹا ہمارے ملک میں جو ہم کو اپنے قوائے دلی اور قوت عقلی کو کام میں لانے کا موقع نہیں رہا ہے، اس کا بھی سبب یہی ہے کہ ہم نے ڈیش اختیار کی ہے۔ آپشن دیے گئے ہیں کاہلی، بے راہ روی، قمار بازی یا تماش بینی۔ تو اس کا درست جو جواب ہے وہ ہے کاہلی، یعنی ہمارے ملک میں جو ہم کو اپنے قوائے دلی اور قوت عقلی کو کام میں لانے کا موقع نہیں رہا ہے، اس کا بھی سبب یہی ہے کہ ہم نے کاہلی اختیار کی ہے۔ دال ہے بیٹا کسی شخص کے دل کو ڈیش سے پڑا رہنا نہ چاہیے۔ تو ہمیں آپشن دیے گئے ہیں مصروف، فکر مند، بیکار یا غمزدہ۔ تو اس کا درست جو جواب ہے وہ ہے بیکار، یعنی کسی شخص کے دل کو بیکار پڑا رہنا نہ چاہیے۔ تو آج کے لیکچر میں ہم نے اس سبق کی جو ہے مشق کی ہے، اس میں سوالات تھے، خالی جگہیں تھی اور درست جواب کی نشاندہی کی ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس کی اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ بیٹا اس کو اچھے طریقے سے یاد کریں، ذہن نشین کریں، اور نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ۔